अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जहांज़ेब अब्बासी एक नए प्रोग्राम के साथ हाजिर है। एक तो आला अदलिया में जो जज साहिबान के इस्तीफ़ों के हवाले से जो क्या सराइयाँ जन्म ले रही हैं, इसके ऊपर बात करेंगे कि ये क्यों इस तरह की गैर यकीनी सूरत हाल जानबूझ के इस हवाले से क्या सराइयाँ फैलाई जा रही हैं, या अजीबो गरीब किस्म की कहानियाँ क्यों फैलाई जा रही हैं, इसकी क्या रीज़निंग हो सकती है, क्या वजूहात हो सकती हैं। और दूसरा अहम मामला है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा साहब का। वो चैम्बर वर्क पे गए हैं। ये कहा गया है कि 2 दिन जो है, आज का दिन और कल का दिन वो चैम्बर वर्क करेंगे। तो इसकी जो रीज़निंग मालूम हुई है, कुछ इम्पोर्टेंट फ़ैसले लिखने के हवाले से ये कहा जा रहा है कि कुछ बहुत अहम फ़ैसले हैं जो अभी लिखने बाकी हैं। ज़ाहिर-सी बात है, अभी ये वो वाली सुप्रीम कोर्ट नहीं रही कि जो एक शॉर्ट ऑर्डर दिया और फिर उसके बाद 1-1 साल या 8-8 महीने तक उसका डिटेल फ़ैसला ना आए। अब की बार हमने देखा है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काज़ी फ़ाइज़ ईसा की सरबराही में कायम बेंच जो केस सुनता है, वो बहुत लेंथी नहीं होता, ऐसे नहीं होता नैब तरमीम की तरह कि डेढ़-डेढ़ 2-2 साल तक कोई केस चलाया जाए, बल्कि उस केस को फौरी तौर के ऊपर सुन के डिसाइड किया जाता है, शॉर्ट ऑर्डर आता है। और अहम बात ये है कि शॉर्ट ऑर्डर उसी दिन, या बहुत हद मारो तो आप कह सकते हैं कि शायद एक आध दिन का कहीं रेयर चांस में कोई फ़र्क पड़ता है, अदरवाइज़ उसी वक्त ही शॉर्ट ऑर्डर आ जाता है फौरी तौर के ऊपर। और फिर उसकी तफसीली फ़ैसला जो है, जामिया फ़ैसला। अच्छा, एक और प्रैक्टिस हमने देखी है कि जो डिटेल रीज़निंग होती है वो 25-25 हज़ार सफ़ात वाली कहानी अब ख़त्म हो गई है कि 1000 सफ़े किसी ने लिख दिए हैं, या कोई फ़लसफ़े किसी ने 600 पेजेज़ लिख दिए हैं। बड़े शॉर्ट जो हैं वो फ़ैसले आ रहे हैं, बड़े जामिया और बिल्कुल टू द पॉइंट होते हैं। तो अब फिर उसके बाद केसेस जो सुने जाते हैं, उसको फौरी तौर के ऊपर डिसाइड किया जाता है। आम आदमी के केसेस भी सुने जा रहे हैं, प्रॉपर्टी डिस्प्यूट्स हैं, मुलाजमीन के इश्यूज़ हैं, क्रिमिनल केसेस हैं। तो ये कहा जा रहा है कि जो चैम्बर वर्क में जो फैसला शायद मुमकिन तौर के ऊपर जो पीटीआई का इंट्रा पार्टी इलेक्शन के हवाले से जो फैसला है, वो भी शायद जुमे तक या हफ्ते तक उसकी डिटेल रीजनिंग आ जाए। मैं अपने तौर के ऊपर ये ख्याल कर सकता हूँ कि जो तनकीद हुई कि इस शॉर्ट ऑर्डर में सुप्रीम कोर्ट ने आर्टिकल 17 को क्यों मद्देनज़र नहीं रखा, तो गालिब इम्कान यही है कि इस डिटेल रीजनिंग में शायद हमें इसका जवाब मिल जाए, और सुप्रीम कोर्ट अपनी डिटेल रीजनिंग में ये वजूहात बताएगी कि ऐसी क्या मज़ीद क्या वजूहात हैं, कौन सी ऐसी रीजनिंग है जिसके सबब जो है वो इंट्रा पार्टी इलेक्शंस जो पीटीआई ने करवाए, उस हवाले से इलेक्शन कमीशन के फैसले को बरकरार रखा गया है। कुछ चीज़ें तो बिल्कुल क्लियर हैं जो कोर्ट प्रोसीडिंग में हमने देखी, जिस अंदाज में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस केस को चलाया और उसमें नकाइस मौजूद थे। रेलिवेंट डॉक्यूमेंट्स तहरीक इंसाफ की कानूनी टीम के पास नहीं थे, ये भी एक फैक्ट है। तो लेट्स सी ये डिटेल रीजनिंग में क्या मज़ीद कहा जाता है। अच्छा, दूसरा जो अहम इशू है वो है कि इस्तीफ़ों वाला मामला। मुज़ाहिर नकवी साहब सुप्रीम कोर्ट के जज थे। मिसकंडक्ट की 10 के करीब शिकायत थी, और ऐन उस वक्त जब उनके खिलाफ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की जो प्रोसीडिंग है वो अहम मरहले में दाखिल हो गई थी, जब शहादतें रिकॉर्ड करने का प्रोसेस चलना शुरू होने ही वाला था। उन्होंने शायद भांप लिया, या उनको अंदाज़ा हो गया कि शायद वो खुद को डिफेंड ना कर सकें। ये भी मेरी पर्सनल एक असेसमेंट है। तो उन्होंने रिज़ाइन देना ज़रूरी समझा, उन्होंने रिज़ाइन दिया और फिर वो चले गए। लेकिन वो फिर बाद में हमने देखा कि उनका रिज़ाइन देना भी कोई बहुत ज़्यादा उनके लिए कारगर साबित नहीं हो रहा, क्योंकि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल मुस्ताफ़ी जज के ख़िलाफ़ भी प्रोसीडिंग को जारी रखे हुए है। और ये एक अच्छी मिसाल है। ये कहा जाता है, क्रिटिसिज्म जुडिशरी के ऊपर हुआ कि आप सियासतदानों के ऊपर तो कोई करप्शन का या इस तरह का कोई इल्ज़ाम हो तो जनाब लंबे लंबे फैसले आते हैं, जेलों में डाला जाता है, और जो मीडिया ट्रायल है वो अलग होता है। तो ये कोई बात नहीं है कि एक जज पे मिसकंडक्ट के इल्ज़ामात हों और वो महज इस्तीफ़ा दे और घर चला जाए। तो ये एक अच्छा प्रेसिडेंट बहरहाल बनने जा रहा है।
اچھا، پھر اس کے بعد جب مظاہر نقوی صاحب نے استعفیٰ دیا تو اس کے بعد جسٹس اعجاز الحسن صاحب کا استعفیٰ آیا۔ ہماری اطلاعات کے مطابق اعجاز الحسن صاحب کے استعفے کے حوالے سے جو ان کے اپنے بردر ججز ہیں ان کو بھی علم نہیں تھا۔ اعجاز الحسن صاحب نے ان کو بھی اس حوالے سے اعتماد میں نہیں لیا۔ یہ قیاس کیا جا سکتا ہے کہ اگر وہ شاید اپنے سینئر ججز سے یا ساتھی ججز سے مشاورت کرتے تو ہو سکتا ہے ان کو ریزائن دینے کی نوبت نہ آتی، لیکن انہوں نے اتنا اچانک فیصلہ کیا کہ ہماری اطلاعات کے مطابق ججز کو بھی نہیں، اپنے ساتھی ججز کو بھی نہیں پتا تھا کہ وہ ریزائن دے گئے ہیں۔ اچھا، پھر ایک چیز سوشل میڈیا پہ اور بھی چل رہی ہے کہ شاید مظاہر نقوی صاحب اور اعجاز الحسن صاحب کا نام جو ہے وہ کہیں اس فہرست میں ڈال دیا گیا ہے جس کے سبب وہ بیرون ملک سفر نہیں کر سکتے۔ یہ بھی کیا سرائیاں ہیں، اس حوالے سے ابھی حتمی طور کے اوپر کوئی چیز سامنے نہیں آئی۔ پھر اس کے بعد فیس بک کے اوپر ایک باضابطہ طور کے اوپر ایک تصویر لگائی گئی جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب کی، اور نیچے لکھا گیا جی کہ یہ یحییٰ آفریدی صاحب ہیں، یہ بھی ریزائن دے رہے ہیں، ریزائن دے کے جا رہے ہیں۔ کبھی عطر من اللہ صاحب کا نام، کبھی ایک وہ لاہور سے ایک خاتون صاحبہ جو وکیل کے ڈریس میں تھیں، انہوں نے ایک بیان دے دیا جناب کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 3 ججز جسٹس بابر ستار صاحب، جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب، جسٹس سمن صاحبہ جو ہیں، ان کے حوالے سے بھی جناب ایک یہ عجیب سی کہانی چھوڑ دی گئی جی کہ ان کے اوپر بھی دباؤ ہے، وہ بھی استعفیٰ دینا چاہ رہے ہیں۔ تو یوں لگتا ہے کہ جیسے جوڈیشری کو کسی ایک سوچی سمجھی سازش کے تحت یا ایک سوچے سمجھے منصوبے کے تحت جو ہے وہ یہ کنٹروورسل کیا گیا، یا اس حوالے سے کیا سرائیاں کی گئیں اور یہ کہا گیا جی کہ یہ جوڈیشری آپ دیکھ لیں جی، اس کا یہ حال ہے، جج استعفوں پہ استعفے دے رہے ہیں۔ تو یہ اس وقت تک جو ہماری اطلاعات ہیں، اب مزید کوئی استعفیٰ نہیں آ رہا، اور صورتحال جو ہے وہ بالکل کلیئر ہے۔ ججز جنہوں نے جانا تھا، ایک مس کنڈکٹ کا معاملہ تھا، اس کی وجہ سے انہوں نے شاید ضروری سمجھا کہ میرے لیے پینشن زیادہ اہم ہے، تو انہوں نے ریزائن دیا۔ حالانکہ وہ اگر چاہتے تو اگر یہی سٹیپ انہوں نے لینا تھا تو وہ یہ سٹیپ پہلے بھی لے سکتے تھے، لیکن انہوں نے بہت ایک جب کروشل فیز میں جب کونسل کی پروسیڈنگ داخل ہوئی تو انہوں نے اس وقت ریزائن دینا مناسب سمجھا۔ تو اس کے اوپر پھر جس طرح میں نے آپ کو بتایا کونسل اب پروسیڈنگ آگے جاری رکھے ہوئے ہے۔ اعجاز الحسن صاحب کے حوالے سے میں نے آپ کو بتایا، جیسے کچھ خبریں چھپی، کچھ تجزیے ہم نے سنے بھی، بہت سے لوگوں نے باتیں بھی کہیں کہ کوئی ریفرنس بھی تیار ہو رہا تھا، کچھ اور چیزیں بھی تھیں۔ ایک مظاہر نقوی صاحب کا مبینہ آڈیو والا معاملہ جس میں انڈائریکٹ ذکر اعجاز الحسن صاحب کا بھی تھا۔ تو یہ وہ بہرحال کچھ چیزیں تھیں، لیکن بہرحال ایک چیز ضرور تاریخ میں لکھی جائے گی کہ اعجاز الحسن صاحب جنہوں نے قاضی فاضل عیسیٰ صاحب کے بعد اگلا جج چیف جسٹس آف پاکستان بننا تھا، انہوں نے اپنے ریزائن میں کوئی وجہ نہیں لکھی، اور اگر کوئی ایسی وجہ تھی جو پورٹرے کی جا رہی ہے، جو کہانی بیان کی جا رہی ہے کہ شاید ان کے اوپر دباؤ تھا، تو اگر وہ اس دباؤ کو ایک لفظ، ایک جملے میں بھی اپنے استعفے میں نہیں لکھ سکے تو پھر میرے خیال میں ایسے جج کا ریزائن کر جانا ہی جوڈیشری کے لیے بہتر ہے۔ تو یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی جس سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا۔ بہت شکریہ۔